पर दुरूद शरीफ का नजराना पेश फरमाएं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। हम्द व सलात के बाद दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन मुहतरम भाई सलामत साहिब, भाई अमानत साहिब की वालिदा मुहतरमा के दरजात बुलंद व बाला फरमाए, उनकी कब्र को नूरुन अला नूर फरमाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग है या दोज़ख के गढ़ों में से एक गढ़ा है। कब्रों की ज़ाहिरी तौर पर कंडीशन एक जैसी होती है कि सारी कब्रें एक जैसी नज़र आ रही होती हैं, लेकिन अंदर के माहौल के बारे में नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अंदरूनी तौर पर, हकीकी तौर पर कब्रें एक जैसी नहीं होती, बल्कि इरशाद फरमाया, कब्र उसकी रोशन मुनव्वर होती है जिसके दिल में इश्क रसूल मौजूद होता है और वो अल्लाह और उसके रसूल का फर्मा बरदार होता है। कब्र अगरचे ज़ाहिरी तौर पर हालत उसकी अच्छी ना हो, लेकिन अगर कब्र के अंदर मौजूद इंसान अल्लाह और उसके रसूल का फर्मा बरदार है तो नबी पाक ने इरशाद फरमाया, उसकी कब्र जन्नत का बाग है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, हज़रत सैयदना उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला अन्हु जब आप कब्रिस्तान में तशरीफ़ लाते और कब्र पर खड़े होते तो बहुत ज़्यादा गिरिया फरमाते और आप दीदा हो जाते, आंसू बहाते। किसी ने पूछा, हुजूर जन्नत दोज़ख का जिक्र आपके सामने किया जाता है, आप इतना गिरिया नहीं करते, आप रोते नहीं। जब कब्रिस्तान पर आप तशरीफ़ लाते हैं कब्रिस्तान में तो आप ज़्यादा रोते हैं, गिरिया करते हैं, इसकी वजह क्या है? नबी पाक के गुलामों, हज़रत सैयदना उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला अन्हु जिनकी शान ये है, मेरे आका फरमाते हैं, लिकुल्लि नबिय्यिन रफ़ीकुन व रफ़ीकी फ़िल जन्नत यानी उस्मान। इरशाद फरमाया, हर नबी का जन्नत में कोई ना कोई साथी होगा और मेरे साथी हज़रत उस्मान गनी है रदियल्लाहु अन्हु। लेकिन उनका फ़िक्र आखिरत देखिए। हज़रत सैयदना उस्मान गनी से पूछा गया, हुजूर आप कब्रिस्तान आकर इतना क्यों रोते हैं? आपने इरशाद फरमाया, इसलिए रोता हूँ कि नबी पाक ने फरमाया है कि कब्र आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है, जो इसमें कामयाब हो गया वो आखिरत की हर मंजिल में कामयाब होता जाएगा, और जो इसी में फंस गया वो आखिरत की तमाम मनाजिल में उसको दुश्वारी का सामना रहेगा और मुश्किलात का उसको सामना करना होगा। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, हमारे दिल पत्थर हो गए और हमारे दिल गुनाहों से इतनी आलूदा हुए कि हम कब्रिस्तान, माँ बाप की कब्र पर जाकर भी हमारे आंसू नहीं निकलते, भाइयों की कब्र पर जाकर भी हमारे आंसू नहीं निकलते। तो हमें अपनी इस्लाह करनी चाहिए और गौर करना चाहिए, हम अपनी कब्र को बेहतर बनाने के लिए नेक आमाल करें, अपनी आखिरत को बेहतर बनाने के लिए अच्छे आमाल करें। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु जिनका कल यौम विसाल गुज़रा है, खलीफा अव्वल, जिनके मुताल्लिक नबी पाक फरमाते हैं, मेरे अबू बकर की शान ये है कि उनको जन्नत के हर दरवाजे से आवाज़ दी जाए। अल्लाह ताला के फरिश्ते फरमाएंगे कि अबू बकर इस दरवाजे से जन्नत में तशरीफ़ लाइए। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, जिनके मुताल्लिक हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंत साहिबी फिल गार व साहिबी अलल हौद। इरशाद फरमाया, अबू बकर तुम सिर्फ मेरे गार के साथी नहीं बल्कि तुम हौज़े कौसर पर भी मेरे साथ होगे। शान इतना बुलंद है, मकाम इतना बुलंद है। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, उनकी फ़िक्र आखरत ये थी कि आप जब किसी परिंदे को दरख्त पे बैठा हुआ देखते तो आप उस पर रश्क करते और इरशाद फरमाते हैं, परिंदे तू कितना खुश नसीब है, तू कितनी अच्छे नसीब वाला है कि एक शाख से उड़कर दूसरी शाख पे बैठता है और फल खाता है, लेकिन तुझे कोई फिक्र नहीं है कि कल क़यामत के दिन हिसाब भी देना है। अल्लाह अकबर। आप फरमाते थे, काश मैं भी एक परिंदा होता, कल अल्लाह की बारगाह में हिसाब देही से तो मैं बच जाता। नबी पाक के गुलामों, इतनी दर्जे वाले सहाबी जिनके मुतालिक उम्मत का इत्तेफाक है
کہ نبیوں کے بعد اس کائنات میں جس کا سب سے زیادہ درجہ ہے وہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق کی ذات گرامی، وہ آخرت کے بارے میں اتنے فکر مند ہیں اور وہ یہ سوچتے ہیں اور آخرت کے متعلق اتنی فکر ہے ان کو، تو ہم گناہگار، خطا کار، سیاہ کار، ہمیں اس کی زیادہ تیاری کرنی چاہیے۔ میرے بھائیوں، ہماری نمازیں ضائع، ہمارے روزے ضائع ہو گئے اور اللہ کے احکام کو ہم نے پشت کے پیچھے ڈال دیا، اللہ کا دین غریب ہو گیا اور اعمال ہم سے بہت زیادہ دور چلے گئے۔ باقی دنیا کے ہر کام وقت پر ہوتے، لیکن اللہ کے احکام، رسول اللہ کا دین اور محمد مصطفیٰ کی پاکیزہ شریعت صرف نام کی رہ گئی۔ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے غلاموں، قبر کے اندر دنیا کی دولت لے کر نہیں جائیں گے، یہ نیک اعمال ہمارے ساتھ جائیں گے۔ حضور پاک کے غلاموں، جنازے کی امامت حضرت علامہ مولانا محمد ریاض نقشبندی صاحب فرمائیں گے۔ میں ایک حدیث پاک والدین کی شان و عظمت میں بیان کرتا ہوں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، ہمارا دین ہر معاملے میں ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رضا الرب فی رضا الوالدین وسخط الرب فی سخط الوالدین۔ ارشاد فرمایا، جس پر ماں باپ راضی ہیں اس پر اللہ رسول راضی ہے، اور جس پر والدین ناراض ہیں اس پر اللہ اور اس کا رسول ناراض ہیں۔ سرکار مدینہ علیہ الصلاۃ والسلام کے غلاموں، خوش نصیب ہے وہ اولاد جو اپنے ماں باپ کے فرما بردار ہے، اپنے ماں باپ کی تابع دار ہیں، اور بد نصیب ہے وہ اولاد جو اپنے والدین کی نافرمان ہے اور ان کے انداز سے، ان کے کرتوت سے ماں باپ کو اذیت اور تکلیف پہنچتی ہے۔ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے غلاموں، والدین کی شان میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک صحابی نے اجازت مانگی، آقا میں جہاد پہ جانا چاہتا ہوں۔ میرے نبی نے ارشاد فرمایا، مجھے بتاؤ تمہارے والدین زندہ ہیں؟ تو انہوں نے عرض کیا، آقا میرے والدین زندہ ہیں۔ نبی پاک نے ان کی کیا ذمہ داری لگائی؟ ارشاد فرمایا، جہاد میں جا کر، میدان میں جا کر جان قربان کر کے جنت پانا چاہتے ہو؟ میرے نبی نے ارشاد فرمایا، الزمہما فإن الجنت عند رجلیہما۔ ارشاد فرمایا، ماں باپ کے قدموں سے چمٹے رہو اور ان کی خدمت میں لگے رہو، جنت ان کے قدموں کے پاس ہے۔ ارشاد فرمایا، جنت ہی حاصل کرنی ہے تو ارشاد فرمایا میدان جہاد میں جانے سے بھی جنت ملتی ہے، اور ارشاد فرمایا اگر ماں باپ کو راضی کر لو تو گھر بیٹھے بھی تمہیں جنت مل جائے گی۔ نبی پاک کے غلاموں، جو آدمی اپنی ماں کی پیشانی پر بوسہ دیتا ہے، ٹائم مکمل ہو چلا ہے، 1-2 منٹ باقی ہے۔ نبی پاک کے غلاموں، اس حدیث پاک کو سماعت فرمائیے۔ جو خوش نصیب اولاد اپنی ماں کی پیشانی پر بوسہ دیتے ہیں تو ان کو کیا مقام اور مرتبہ حاصل ہوتا ہے۔ بیہقی شریف کی حدیث سے میں نے پڑھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قبل بین عینی امہ، کہ جو آدمی اپنی ماں کی آنکھوں کے درمیان بوسہ دیتا ہے، کان لہ سترم من النار، نبی پاک نے فرمایا یہ بوسہ قیامت کے دن جہنم کی آگ سے پردہ بن جائے۔ اللہ اکبر، یہ شان ہے ماں کی، یہ رتبہ ہے ماں کا، یہ فضیلت ہے ماں کی۔ نبی پاک کے غلاموں، جب یہ ہستیاں چلی جاتی ہیں پھر ہم ہاتھ ملتے رہ جاتے ہیں، جب یہ نفوس موجود ہوتے ہیں ہم غفلت کا شکار ہوتے ہیں۔ جن کے ماں باپ زندہ ہیں، یہ حدیث سننے کے بعد جب گھر جانا، جہنم کی آگ سے پردہ بنوانا چاہتے ہو اور جہنم کے عذاب سے بچنا چاہتے ہو تو ماں کی پیشانی کو بوسہ دیا کرو، والد کی عزت اور خدمت اور اس کا احترام کیا کرو۔ اللہ کریم عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔